अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद जवेद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम आपको लेकर चलते हैं एक पुरसकून सुबह बहरे असद के किनारे। समुंदर के नीले पानी पर तलू होता हुआ सूरज, हल्की सी रोशनी और सहलों पर बगैर जल्दबाजी के अपने मामूल की जिंदगी गुजारने वाले लोग। ये मंजर तुर्की के सूबा बार्तन के इस छोटे मगर दिलफरेब शहर अमासरा की पहचान है। अमासरा वो जगह है यहाँ वक्त रुक जाता है, यहाँ फिजा में समुद्र की नमी के साथ सदियों पुरानी तहजीब की खुशबू घुली हुई है। यहाँ हर गली की दीवार, हर पत्थर किंग हजार साल की तारीख सुनाता है। अमासरा की जड़ें हजारों साल पुरानी तहजीबें की गवाही देती हैं। ये डॉक्यूमेंट्री इसी दिलकश सरजमीन के माजियाल और फितरी हुस्न की मुकम्मल कहानी है। तो आओ दोस्तों, निकलते हैं तुर्की के इस खूबसूरत गांव के सैर पर। वेलकम बैक दोस्तों। अमासरा सिर्फ एक शहर नहीं बल्कि तारीख का खजाना है। इस शहर की बुनियादों में वो सब तहजीबें दफन है जिन्होंने दुनिया की तारीख का एक आला नमूना भी कहा जाता है। अमासरा की सबसे पुरानी बस्तियों के आसार 3000 साल कबल मसीह से मिलते हैं। ये इलाका फराजीन लोगों का कदीम तरीन तिजारती मरकज था। समुद्र के साथ वाक़या होने के बाद यहाँ वो जमाने का बेहतरीन बहरी बाजार भी आबाद था। उस वक़्त अमासरा का नाम सेसमस था। यूनानी जुग्राफिया दानों के मुताबिक ये छोटा सा जजीरा नुमा शहर तिजारत, माहीगीरी और लकड़ी की सनत के लिए खास अहमियत रखता था। अमासरा की असल नाम अमेस्टेस से पढ़ने की एक निहायत दिलकश कहानी है। तकरीबन 4वीं सदी कबल मसीह में एक यूनानी फारसी शहजादी अमेस्टेस ने इस इलाके को एक मुनज़्ज़म शहर की शक्ल दी। इस शहजादी ने शहर की दीवारें, बाजार, बंदरगाह, किले, गिरजे और इंतजामिया ढांचे बनवाए। इस शहजादी के नाम पर बाद में इसी शहर का नाम अमेस्टेस से अमासरा बनाया गया। कुछ रिवायात के मुताबिक मोरखीन इसे बहरा असवद की शहजादी कहते हैं क्योंकि इसने अपनी ज़हानत और खूबसूरत इंतजाम से अमासरा को एक सकाफती मरकज बनाया। रूमी सल्तनत का दौर हुकूमत। रोमियों ने जब इस इलाके पर कब्जा किया तो अमासरा पहले से ज़्यादा अहम हो गया। अमासरा रूमी सल्तनत के लिए क्यों अहम था? ये बहरा असवद की फौजी निगरानी के लिए मिसाली मकाम बन गया। यहाँ से मशरक़ी इलाके की तिजारत को कंट्रोल किया जाता था। रोमी बेड़ों की एक छोटी न्यूवल कमान यहाँ कायम थी। रूमी इंजीनियरिंग की झलकियाँ आज भी बाकी हैं। कदीम रूमी सड़कें, पुल और दीवारों के हिस्से दुनिया भर में यह शहर रूमी दौर के महफूज सहली शहरों में से एक माना जाता है। बाज़ांती दौर हुकूमत। रूमी सल्तनत के दो हिस्सों होने के बाद अमासरा बाज़ांती सल्तनत के ज़ेरे इंतज़ाम आ गया। इसी दौर में सबसे ज़्यादा तब्दीली हुई। गिरजे घरों की तमीर, दिफाई दीवारों की मजबूती, बहरी निगरानी के निज़ाम की वसात, किले की नाई मुरम्मत। बाज़ांती दौर का किला अमासरा आज भी यूनेस्को का आलमी विरसा है। सलजोकी और तुर्क कबीले की आमद 1071 ईस्वी की जंग के बाद सलजोकी तुर्क तेजी से अनातोलिया में फैल गए। अमासरा इस जमाने में एक अहम जंगी मकाम बन गया। अगरचे सलजोक इस पर मुकम्मल कब्जा ना कर सके, मगर तुर्क कबीले यहाँ तिजारत, माहीगीरी और ज़राअत में शामिल हो गए। उस्मानी दौर हुकूमत 1453 ईस्वी में कस्तांतानिया फतह होने के चंद साल बाद फतह सुल्तान महमूद ने अमासरा को सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बनाया। उस्मानी दौर में अमासरा के बड़े कारनामे बहरी सनत की तरक्की, जहाज साजी, लकड़ी की बरामद, माहीगीरी की निगरानी, सड़कों और सरकारी ढांचों में बेहतरी। अमासरा उस्मानी दौर का पुरसकून बंदरगाही शहर बन गया। यहाँ सकाफत, शहरी मजहब और तिजारत ने भरपूर तरक्की की। 1923 में जदीद तुर्की बनने के बाद अमासरा को बातन सूबा का हिस्सा बनाया गया।
اب یہ شہر سیاح تاریخ سمندر اور ثقافت کا حسین نمونہ ہے۔ دنیا بھر سے لوگ یہاں کیوں آتے ہیں؟ 2 جزیروں پر بنا قلعہ، سمندر میں ڈوبتا سورج، سینکڑوں سال پرانی گلیاں، میوزیم، صاف نیلا پانی، قدرتی کھائیاں اور پہاڑ۔ آج اماسرا ترکی کے پرفضا ترین سیاحتی مرکز میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں کی مشہور جگہ اماسرا قلعہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج 2 جزیروں پر بنا ہوا، اس کی دیواریں بازنطی عثمانی دور تک زندہ تاریخ کی مانند ہیں۔ شام کے وقت یہ جگہ دنیا کے خوبصورت ترین شہروں میں شمار ہوتی ہے۔ اماسرا میوزیم، یہ میوزیم چھوٹا مگر حیران کن، رومی مجسمے، یونانی سکے، عثمانی کاغذات، قدیم زیورات، اماسرا کی مکمل تاریخ ایک ہی چھت تلے۔ اگر چیچک بازار کی بات کریں تو یہ وہ جگہ ہے یہاں سیاح اشیاء خریدتے ہیں، لکڑی کے کھلونے، ہاتھ سے بنے کرافٹ، روایتی ترک نقش، پینٹ، واٹر آرٹ، ماہی گیری کی بنائی اشیاء۔ اماسرا کے ساحل ترکی کے شمالی ساحلوں میں منفرد ہے، نیلے پانی، نرم ریت اور سکون لہریں۔ اماسرا لوگوں کی زندگی، کلچر اور روزمرہ کی جھلکیاں۔ اماسرا کے لوگ سادہ، خوش مزاج اور مہمان نواز، ان کی زندگی سمندر کے گرد گھومتی ہے۔ ہر صبح ماہی گیر کشتیوں میں نکلتے ہیں اور شام کو شہر کے بازار میں تازہ مچھلیاں سجتی نظر آتی ہیں۔ سمندر سے جڑی رسمیں، ترک روایتی موسیقی، ثقافتی میلوں کی تاریخ، مقامی کھانے، اماسرا کے فطری راز، پہاڑ، جنگل اور نیلا سمندر۔ اماسرا ایک نایاب مقام ہے، یہاں پہاڑ، سمندر، جنگل اور تاریخ چاروں اکٹھے ملتے ہیں۔ قدرتی خوبصورتی، بڑے پہاڑوں کی ڈھلوانیں، پل کھاتی سڑکیں، ساحل کی نیلی پٹی، چھوٹی جھیلیں، گھنے جنگلات، یہ سب اماسرا کے ماحول کو اتنا خوبصورت بناتے ہیں کہ ہر آنے والے کے دل کو چھو لیتا ہے۔ آج اماسرا ترکی میں ایک سیاحتی مقام سمجھا جاتا ہے۔ ہر سال ہزاروں سیاح یہاں آتے ہیں۔ یہاں کی ہوٹل، کیفے، ساحل، میوزیم اور پرانے بازار شہر کو زندہ رکھے ہوئے۔ سیل کے پسندیدہ کام، قلعہ دکھانے، کشتی کی سیر، روایتی کھانے اور فوٹوگرافی۔ دوستو، اماسرا ایک شہر ہے، یہاں ماضی کی تہذیبوں کی خوشبو، قدرت کا حسن، سمندر کی لہریں کی آواز اور انسانوں کی سادگی، یہ سب ایک جگہ یکجا ہوتے ہیں۔ یہ جگہ انسان کو سکون دیتی ہے۔ اگر کبھی ترکی آئیں تو اماسرا کا سفر ضرور کیجیے۔ نیکسٹ کسی تاریخی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔